बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। भलाई कर भला होगा, है जी। भलाई कर भला होगा, अच्छाई कर अच्छा ही होगा। तो मैं एक आपको अमल बताता हूँ। एक बुज़ुर्ग फरमाया करते थे कि शब बारात में, देखें ये एक ऐसा मौका है जो बार बार नहीं आता और हर बार नहीं आता। याद रखिए किस तरह कि इस बार अगर हमें शब बारात नसीब होती है तो क्या पता हमारे उस रात जो फैसले होने हैं हमारा नाम आ जाए कि भाई ये अगली शब बारात को नहीं होगा। तो फिर इसी तरह ना कि बुराई कर तो बुरा ही होगा और अच्छाई कर तो अच्छा होगा। लिहाजा हमें हर वक्त अच्छाई करनी चाहिए। एक मफहूम आपको हदीस का बताता हूँ कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में शब बारात को हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम नाज़िल हुए और फरमाया कि ए नबी, ए हबीब, रकू कीजिए, सजदे कीजिए, इसमें मतलब है मेहनत कीजिए। तो जब आपने हजूर ने ये अमल शुरू किया तो एक बार फिर जिब्रील नाज़िल हुए और फरमाया कि आसमान की तरफ देखिए। जब हजूर ने देखा तो जन्नत के 8 दरवाजे खुले हुए थे और जब देखा कि पहले दरवाजे से फरिश्ता निदा दे रहा है कि जो बंदा रकू कर रहा है उसको खुशखबरी हो। दूसरे दरवाजे से अब रुकू देखें क्या है। अब ये नहीं कि आप पूरी रात इबादत करेंगे। मगरब जब होती है ना, याद रखिए अजानें हो जाती हैं, सूरज गुरूब हो जाता है तो रात शुरू हो जाती है। अब कोई एक फर्ज नमाज ही कोई पढ़ ले, ठीक है, वो बरकतों वाला होगा जो पूरी रात इबादत करेगा। लेकिन अगर वो इशा भी पढ़ ले तो रकू करने वालों में हो गया। तो जन्नत का पहले दरवाजे वाला कहता है कि जिसने रकू की उसको खुशखबरी। दूसरे दरवाजे पर खड़ा फरिश्ता कहता है कि जिसने सजदा किया उसको खुशखबरी। तीसरे वाला कहता है जिसने दुआ की उसके लिए खुशखबरी, ये जो मैं वजीफा आपको बताऊंगा। और चौथे वाला कहता है कि जिसने अल्लाह ताला के आगे रो दिया उसके लिए खुशखबरी। पांचवें वाला कहता है कि क्या तुझे चाहिए मांग। छठे वाला कहता है कि अगर तुझे बख्शिश चाहिए तो मांग। सातवें वाला कहता है कि तेरी क्या हाजत है बता, जो आज कहेगा तुझे पूरी होगी। आठवें वाला भी कोई ऐसी चीज कहता है जो अभी इस वक्त मेरे जहन में नहीं है। तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिब्रील से पूछा कि ए जिब्रील, ये जो दरवाज़ों पर जन्नत के फरिश्ते खड़े हैं और निदा दे रहे हैं कब तक देंगे। तो जिब्रील अलैहिस्सलाम ने अर्ज़ की, या रसूल अल्लाह, ये सुबह तलुए फजर तक ये सदा चलती रहेगी। तो दोस्तों ये सारी रात ही होती है। तो एक बुज़ुर्ग ने मुझे बताया कि आप अपनी जो हाजतें हैं, ख्वाहिशें हैं, वो लिखो कागज़ पर। ठीक है जी। एक बंदा, एक शाह साहब थे, उन्होंने मुझे कहा था, ये बुजुर्ग जिनकी मैं बात कर रहा हूँ ये और हैं, मैं उनकी बात कर रहा हूँ, वो तो मेरे सामने आए ना शाह साहब। तो उन्होंने कहा कि इमरान भाई तू लिखा कर, देखना एक दिन तेरी आजत पूरी होगी। तो मैंने एक मुझे कागज मिला सफाई करते हुए जिस पर मैंने एक चीज लिखी हुई थी। 25 साल बाद मिला मुझे। घर में होता है ना, कभी संदूक में चला गया, किसी ऐसे कोने खुदरे में चला गया, कागज नजर ना आया। मैंने कहा यार ये तो मैंने लिखा हुआ है, और उस पर मैंने लिखाई पढ़ी तो वो चीज़ मेरे पास आ चुकी थी जो मैंने लिखा था उन शाह साहब के कहने पर। तो इसी तरह के बुजुर्ग कहते हैं कि शब बारात को अपनी हाजतें कागज़ों पर लिखा करो। ये नहीं कि इस शब रात ही, आपको जो तमन्ना है, जिस तरह भी आप चाहते हो परेशानियों में, एक एक मैं आपको लफ्ज़ बताता हूँ, वो पढ़ो और लिखा करो। अब मैं आपको अमल बताता हूँ, गुजारिश है वीडियो को लाजमी लाइक करें, इंशाल्लाह आपको अमल की इजाज़त हो जाएगी। एक कमेंट कर दें, इंशाल्लाह ताला अमल की आपको इजाज़त है। और कमेंट में लिखें शब बारात जिंदाबाद। इंशाल्लाह ताला ये जिंदाबाद क्या है पता है आपको? यानी कि हम इसके लिए सलाम इसको करते हैं और हम इसके मवक्कल हैं, इसके पीछे चलते हैं। शब बारात में इबादत करने वालों के साथ हैं और हम भी इबादत करते हैं, यानी कि हम इससे खुश हैं। जिंदाबाद ये क्या कहते हैं वो हिंदुस्तान वाले, अब मिसाल दे रहा हूँ, वो लफ्ज़ नहीं मैं इस्तेमाल करना चाहता, पाकिस्तान की जे हैं जी, जैसे हम कहते हैं पाकिस्तान जिंदाबाद। तो शब बारात जिंदाबाद लिखें, ये नियत करके कि रब हमें अता कर देगा। तो एक लाइक करें और कमेंट लाजमी कर दीजिएगा। दोस्तों आप क्या करें, एक कागज़ लें, शब बारात को एक कागज़ लेकर उस पर आपने लिखना है अपनी तमाम हाजतों को। और उस हाजतें लिखने के से पहले एक बार ये चीज लिख लें, इन्ना तो कल का उसर फसल्लि रब्बी का वनहर इन शानिया का हुवल अबतर। ये लिख कर इसके बाद आपने अपनी तमाम हाजतों को लिखना है और साथ में आपने 100 मरतबा पढ़ना है, या अल्लाह या नसीर, या अल्लाह
یا نصیر، یا اللہ یا نصیر، یا اللہ یا نصیر. اور رات بھر جتنا بھی آپ عبادت کر سکیں اس میں ایک آیت آپ پڑھتے رہیں، نصر من اللہ و فتح قریب. یہ آیت ہے، پڑھتے رہیں. اور اگر یہ آیت پڑھیں ان اللہ علی کل شیء قدیر، تو آپ انشاءاللہ تعالی آئندہ سال جو آپ کا آئے گا آپ کے نصیب میں وہ چیزیں لکھ دی جائیں گی جو آپ کی خواہشات میں شامل ہیں. اور اگر آپ کے حق میں بہتر نہیں تو بہتر کر کے آپ کو عطا کی جائیں گی. کبھی کبھی یہ ہوتا ہے نا کہ آپ مانگتے ہو تو آپ کے حق میں بہتر نہیں ہوتا، نہیں ملتا، لیکن یہ ملے گا جب نہیں بہتر ہوگا تو بہتر کر کے دیا جائے گا. تو بزرگ فرماتے ہیں، ویسے یہ کوئی حدیث نہیں ہے لیکن بزرگوں کا تجربہ شدہ عمل ہے کہ اس رات کو، اور میرا بھی تجربہ شدہ ہے کہ شاہ صاحب نے کہا تھا کہ لکھو، میں نے لکھا. 25 سال بعد مجھے کاغذ ملا جو مجھے یاد بھی نہیں تھا. تو میں نے دیکھا وہ جو چیز لکھی ہوئی تھی وہ مجھے مل چکی تھی. میں نے کہا واہ پروردگار تیری کیا شان ہے. تو اس رات میں، جس رات فیصلے ہونے ہیں، رب کریم نے اگلے سال کیا ہونا ہے، کیا ملنا ہے، کیا آنا ہے، کیا جانا ہے، یہ فیصلے ہونے ہیں. یہ آپ لکھیں، اللہ تعالیٰ کی ذات آپ کی ہر وہ بات کو پورا فرمائے گی جو آپ کے دل میں ہے. ایک بار سورہ کوثر لکھیں اور 100 مرتبہ کہیں، یعنی سورہ کوثر کاغذ پر لکھیں اور 100 بار کہیں، پڑھیں، یعنی لکھنا نہیں، پڑھیں. یا اللہ یا نصیر، یا اللہ یا نصیر، یا اللہ یا نصیر. اور کاغذ پر اپنی وہ دو چار خواہشات جو بڑی آپ کو تنگ کر رہی ہیں کہ نہیں ملتی وہ لکھ لیں. انشاءاللہ تعالیٰ آپ ایک دن دیکھو گے کہ آپ کی وہ تمنا اللہ نے پوری فرما دی ہے. اب آپ اس پر گاڑی لکھ دیں، بے شک بنگلہ لکھ دیں، بندہ بندہ میری عزت کرے یہ لکھ دیں، ہر بندہ مجھے مطلب ہے کہ ایک قسم کا بڑا مانے، یار اظہر صاحب آئیں، یعنی عزت ہی چاہتے ہو نا، تو اس میں کیا برا ہے جی. تو اللہ تعالیٰ آپ کو عزت آپ کو نوازے گا، اللہ تعالیٰ آپ کو رزق نوازے گا. اپنی خواہشات کو لکھتے ہوئے تصور کریں کہ یہ میں رب سے مانگ رہا ہوں اور میری دل یہ کاغذ پر نہیں، میں اپنے دل کے لوح پر لکھ رہا ہوں، میں اپنے دل کے لوح پر لکھ رہا ہوں یا لکھ رہی ہوں. تو انشاءاللہ تعالیٰ یہ بہت مجرب عمل ہے. جتنے ہو سکے نوافل بھی پڑھیں. ایک آیت ہے ان اللہ علی کل شیء قدیر، یہ 100 بار پڑھ لیں. اس طرح نصر من اللہ و فتح قریب 100 بار پڑھ لیں، ہیں جی. اور کاغذ پر ایک بار سورہ کوثر انا اعطیناک الکوثر فصلی لربک وانحر ان شانئک هو الابتر پڑھ کے، ٹھیک ہے. یا اللہ یا نصیر 100 بار پڑھیں، یعنی جو سورہ کوثر ہے یہ لکھیں اور اپنی خواہشات کو لکھیں. اور وہ کاغذ کسی اونچی جگہ رکھ دیں، نیچے نہ گرے، کیونکہ قرآن کی صورت لکھی ہوئی ہے. انشاءاللہ تعالیٰ آپ اپنی آنکھوں سے دیکھا کرو گے زندگی میں کہ اللہ نے آپ کی تمام پریشانیوں کو ختم فرما دیا ہے. اور اللہ تعالیٰ سے دل و جان سے یہ توبہ کریں، کہیں مالک میں تیری کسی مخلوق کی حق تلفی نہ کروں گا یا کروں گی. انشاءاللہ کبھی آپ کو کوئی پریشانی کا سامنا نہیں کرنا پڑے گا. اپنے بھائی عمران طاہر کو اجازت دیں اس دعا کے ساتھ کہ اگلی بار پھر حاضری ہوگی. بہت شکریہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.